नहीं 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 नहीं
यहाँ सब जो चलाने का कॉस्ट जो होता है चैनल वालों का, तो उस हिसाब से इनको दिखाना पड़ता है ऐसा कुछ, क्योंकि हमारे जो इस्लामी चैनल हैं काफ़ी लोग नहीं आते अपना प्रोग्राम लेके, तो इस हिसाब से इनको भी ऐसा कुछ करना पड़ता है कि वो चैनल चले, इसलिए मजबूरी है उनको भी ड्रामे दिखाने पड़ते हैं। यही है सब कि जो बीच में ड्रामे दिखाते हैं लोग पहले, तो वो फाइनेंशियल पैसे के लिए करना पड़ता है। इल्म हो जाए कि इल्म हो जाए कि गुनाह इसमें हो रहा है मेरे मकान में, तो हमें खाली कराना चाहिए छोड़ जी।
उसे वजाहत करना था कि जो जो चेक से जकात देते हैं उनकी जकात उनकी मिल्कियत में पहुँचने के बाद या चेक लिख देने से उसकी जकात जो है वो जकात मामला ऐसा है, जकात करना ऐसा मसल के जकात की मिल्कियत में जब पहुँचेगा तो जकात करना, जब तक नहीं पहुँचेगा मालिक बनाना जरूरी तबलीग से पंजाबी के लिए जो आते हैं तो बहुत से लोग जकात के जो चेक लिख करके दे देते हैं, जो कैश हो जाएगा वो कैश हो जाएगा, हो जाएगा। पंजाबी के लिए जो आया है तो वो तो अपने अकाउंट में जमा करेगा, वो जब तक ये वहाँ तक भेजेगा नहीं तब तक उसकी जमा करेगा तो कैश हो जाए मिलकियत पाई हजरत। अगर रिश्तेदार ये हकदार हो जकात के, उनके ऊपर उनका हक पहले है, अगर हम जकात निकाल दें हमारे रिश्तेदार को पहले किसका है? ये हक है गरीबों का। अब वो रिश्तेदार है अगर जिसको देना अच्छा सिला रहे हैं उसका
ये भी एक अजीब जज़ात है, ज़कात गरीबों का हक है और खुदा की तरफ से, मगर गरीब भी ज़कात के नाम पर लेने में शर्म करता है, हालांकि उसका हक ऐसा है कि वो जबरन ले सकता है, मगर उसको हर शर्म अगर अजीज है तो उसको ज़कात कहकर दो तो उसको ऐसा लगता आर शर्मिंदा भी होती। ये ज़हन की खराबी शर्मिंदगी नहीं होनी चाहिए, बल्कि गरीब हो तो उनका दावा कर कभी तुम्हारे को कुछ ऐसा कर तो उनको ज़कात दो, और ज़कात मुसलमान ही ले सकते हैं, हम दे सकते हैं या सवाल मुसलमान को फर्ज है और मुसलमान ही को दे, गैर मुस्लिम कितना ही गरीब हो ज़कात नहीं दे सकते, मुसलमान इसी निज़ाम को दुरुस्त कर दे ज़कात तो कोई मुसलमान कहीं गरीब नहीं रह पाएगा, सुभान अल्लाह। तो जो सादात ऊपर तो किसी तरीके से ज़कात तो नहीं दे सकते,
زکات مشکل رہ سکتی ہے نہ زکات سادات رہ سکتی ہے نہ زکات بیت اللہ رہ سکتی ہے نہ زکات اہل بیت رہ سکتی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اس کا جواب ہی نہیں
اعتراض کا کوئی گوشہ نہیں رہے گا. حضرت یہ صدقہ نکالتے اور گھر پہ ڈبہ رکھتے ہیں, کبھی چھ مہینے بیچتے ہیں انڈیا, یہاں تو ہے نہیں کوئی حقدار کو صدقہ لے, تو اس کا بھی صدقہ دو طرح کا ہوتا ہے, ایک نفلی صدقہ ایک واجب صدقہ. کوئی منت مانے یہ گھر ہمارا یہ کام ہو جائے تو ہم یہ غریبوں کو اتنا دیں گے, فلاں کو اتنا دیں گے, یہ واجب صدقہ. تو اس کا بھی مصرف وہی ہے صدقہ. اور ایک نفلی صدقہ جمع کر رہے ہیں, سمجھا, غریبوں کی مدد کے خیال سے جمع کر رہے ہیں, گیارہویں بارہویں کرنے کے خیال سے کر رہے ہیں, کوئی اور تو وہ صدقہ تو آپ کسی کو دے, وہ تو نذرانہ ہے, وہ صدقہ آپ کسی کو دے سکتے ہیں, سمجھا, اپنی خیر و برکت کے لیے صدقہ کر رہے ہیں. اور ایک منت والا جو صدقہ رکھتے ہیں, اس کی وہ نوعیت نہیں ہوتی جو کوئی منت وغیرہ نہیں ہوتی. انفاق فی سبیل اللہ کے شروع کرے, خدا کی راہ میں خرچ کرنے کا بھی یہ نیت ہوتی ہے, تو ٹھیک ہے, خدا کی راہ میں کوئی بھی نہیں کیے کام کرو, وہ صدقہ ہوگا. اور کسی نیت کے غرض سے تو اس کے بعد الگ ہوتی, اس کو نظر اللہ کے لیے نظر مان لیا, اللہ ان کو شفا دے دے تو کریں گے. صدقے کا جانور جو ہے ذبح کیا آپ نے گھر, اور اس میں جو ہے یہ آپ نے یہ سوچا کہ آپ جو ہے کھلائیں گے تو گھر ہی پہ پکا کر کے اس کو کھلائیں گے, اب اس کھانے میں جو ہے اگر گھر والا بھی شامل ہو جائے تو اس میں بھی روزانہ 360 صدقہ دیا کریں, 360 صدقہ دیا کریں, جو اچھا 360 جی روزانہ 360 صدقہ دیا کریں. انسان کے جسم میں وہ بنیادی جوڑ جو ہے وہ 360
Isso é o que eu estou fazendo.